Assalamualaikum. I'm a psychologist and today we will talk about secret of success. सक्सेस एक ऐसी चीज है जिसके लिए हर इंसान कोशिश कर रहा होता है कि उसे मिल जाए, चाहे वो जिंदगी किसी भी दौर में है। चाहे वो स्टूडेंट हो तो वो चाहता है कि जी उसे अपनी तालीम जो भी उसका हासिल कर रहा है उसमें उसको सक्सेस मिल जाए। अगर कोई वर्कर है तो वो चाहता है कि जी जो उसका करियर है उसमें उसको सक्सेस मिल जाए। मेरी हाउस वाइफ है जो चाहती है कि जो भी घर के काम कर रही है उसमें उसको सक्सेस मिल जाए। लेकिन ये सक्सेस हासिल करना किस तरह मुमकिन है, इसके कुछ राज, कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स हैं जिनको हासिल करके, जिन पर अमल करके हम सक्सेस को यकीनी बनाते हैं। साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ चीजें हम अपनी पर्सनालिटी का हिस्सा बना लेते हैं और उसको फॉलो करते हुए हम सक्सेस को फॉलो करते हैं और उसको अचीव करते हैं। हम चलते हैं और जानते हैं उन सीक्रेट्स इंग्रेडिएंट्स को। साथ रहिएगा मेरे, ताकि आप उन इंग्रेडिएंट्स को, उस रेसिपी को अच्छे से समझ सकें। और साथ ही अगर आपको ये कंटेंट हिट कर रहा हो, अच्छा लग रहा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहे और आप मुस्तफीद होते रहें। चलिए आगे चलते हैं। सक्सेस हासिल करने का पहला स्टेप है मोटिवेशन। लेकिन मोटिवेशन तो खुद एक मसला है लोगों के लिए, क्योंकि हर दूसरा शख्स ये कहता रहता है कि मेरे अंदर मोटिवेशन नहीं है इस काम को करने की, इसलिए मैं ये काम नहीं कर रहा। लेकिन अगर हम साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में देखें तो मोटिवेशन एक ऐसा फिनोमेना है जिसे अचीव करने के लिए हमें पहले उसको हासिल करने के एक्शन प्लान्स की तरफ जाना पड़ता है। यानी खुद को मोटिवेट करने के लिए हमें एक्शन टेकर बनना पड़ता है। अगर मुझे फर्ज करें एग्जाम्स की तैयारी करनी है और मैं बैठ के ये सोचती रहूं कि जी मैंने एग्जाम्स की तैयारी करने के लिए पहले मोटिवेशन बनानी है, उसके बाद मैं एग्जाम की तैयारी करने के लिए उठूंगी, तो इस तरह इस मोटिवेशन के इंतजार में पूरा दिन चला जाएगा, लेकिन वो मोटिवेशन नहीं आएगी। वो मोटिवेशन इसलिए नहीं आएगी क्योंकि उसका बहुत इम्पोर्टेंट हिस्सा मिसिंग है, और वो है एक्शन टेकिंग। एक्शंस हमें रिवॉर्ड्स की तरफ लेकर जाते हैं। जब हम उठकर कोई एक्शन करते हैं तो वो हमें मोटिवेट करता है उसके रिवॉर्ड की वजह से। अगर वो बच्चा जो कि एग्जाम्स की तैयारी के लिए ये सोच रहा है कि मुझे मोटिवेशन आएगी और उसके बाद मैं कुछ करूंगा, अगर वो उठ के अपनी बुक खोलता है और वो अपना एक चैप्टर कंप्लीट करता है, वो एक चैप्टर का एक्शन उसे रिपोर्ट की तरह लगेगा, क्योंकि उसने जितना भी सिलेबस बनाया हुआ है या जो भी उसका मॉडल पेपर है उसमें से उसने एक चैप्टर कवर कर ली। तो वो जो एक चैप्टर कवर करना है वो उसके लिए रिवॉर्ड बन जाएगा, और ये रिवॉर्ड सीरीज बन जाएगा मोटिवेशन की तरफ। एक्शन देन मोटिवेशन, एक्शन एंड मोटिवेशन के दरमियान में रिवॉर्ड है जो एक दूसरे को कनेक्ट करता है। वो मोटिवेट करने के लिए खुद को हमें डेली हैबिट्स डेवलप करनी पड़ती है एक्शंस की। अगर मुझे किसी चीज को हासिल करना है तो मुझे रोजाना कंसिस्टेंसी के साथ उसको अपनी आदत का हिस्सा बनाना पड़ेगा। छोटे छोटे हिस्से चंक्स में मुझे डेली उसके करने हों, और बजाय इसके कि मैं ये सोच कर उस काम को करूं कि मुझे ये काम करके ये हासिल करना है या मुझे यहाँ तक पहुंचना है, मुझे अपने जो माइंड सेट है उसको इस तरह से रखना है कि मुझे रोजाना इस काम को करना है, क्योंकि ये मेरी रूटीन का हिस्सा है। जब आप रोजाना उस काम को करते चले जाएंगे तो वो टाइम आ जाएगा जब आपको वो रिवॉर्ड, वो आपको चीज हासिल हो जाएगी जिसके लिए आप उस मोटिवेशन को तलाश कर रहे थे। हासिल करने के लिए जो चौथा सीक्रेट है वो है हमारा माइंडसेट। हम या तो फिक्स माइंडसेट के साथ होते हैं या हम ग्रोथ माइंडसेट के साथ होते हैं। ग्रोथ माइंडसेट हमें सक्सेसफुल बनाने में बहुत सपोर्ट करता है, जबकि वो लोग जो कि फिक्स्ड माइंडसेट के साथ होते हैं वो
عام زبان میں ہم جسے لکیر کا فقیر کہتے ہیں، کچھ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ فکس مائنڈ سیٹ کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سکسیس حاصل کرنے کے لیے ایبلٹی اور جو اسکلس مجھے چاہیے وہ آلریڈی میرے اندر موجود ہیں، میرے دماغ کی قابلیت کا، میرے فنکشنز کا حصہ ہے۔ اگر وہ ایبلٹی، وہ اسکلز، وہ آئی کیو میرے اندر موجود ہے تو میں وہ سکسیس حاصل کر سکتا ہوں، ادروائز نہیں کر سکتا۔ برعکس اس کے جو دوسرے ٹائپ کے لوگ ہیں گروتھ مائنڈ سیٹ کے ساتھ، ان کا یہ ماننا ہوتا ہے کہ بلیو کہ جی اسکلس اور جو ایبلٹیز ہیں وہ ہم لرن کر سکتے ہیں۔ جب ان کا ماننا یہ ہے، ان کا بلیو یہ ہے کہ یہ ایبلٹیز اور اسکلس جو ہیں وہ میں لرن کر سکتا ہوں، تو ان کی اپروچ چینج ہو جاتی ہے۔ ان کی اپروچ یہ بن جاتی ہے کہ اوکے، آئی ہیو ٹو ورک ہارڈ، آئی ہیو ٹو ورک اسمارٹ ٹو لرن دس اسکل، کیونکہ یہ اسکل جو ہے وہ مجھے کامیابی کی طرف لے کر جائے۔ ایک شخص یہ دیکھتا ہے کہ اوکے، اس کو جو ہے اپنے بزنس کو رن کرنے کے لیے یا اپنے گولز کو اچیو کرنے کے لیے کمپیوٹر اسکلز کی ضرورت، لیکن وہ یہ سمجھتا ہے کہ میرے اندر جو ہے وہ اسکل نہیں ہے، وہ پرزہ نہیں ہے جو مجھے جو ہے کمپیوٹر سکھا سکے۔ دوسری طرف ایک اور شخص ہے جو کہ اسی ایجوکیشن کے ساتھ ہے اور وہی سارا بیک گراؤنڈ ہے، بٹ وہ گروتھ مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہے، اور وہ یہ سوچتا ہے کہ نہیں، مجھے اگر کمپیوٹر اسکلس کی ضرورت ہے اپنی سکسیس کے لیے تو میں اس کے اوپر کام کروں گا، آئی ول گو ٹو اکیڈمی اور میں کمپیوٹر کو لرن کروں گا۔ کمپیوٹر لرن کرتا ہے اور اس کے بعد اپنے بزنس کو کامیاب بنا لیتا ہے۔ تو آخری سیکرٹ ہے ایموشنل کوشچن، ای کیو جسے ہم کہتے ہیں۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارا آئی کیو اچھا ہے تو ہم اپنی سکسیس کے پوٹینشیل تک پہنچ سکتے، لیکن اگر ہمارا آئی کیو اچھا نہیں ہے تو ہم اپنے اس گول کو اچیو کرنے کے قابل نہیں ہیں، اور وہ خود کو ہارا ہوا کھلاڑی تسلیم کر کے ہمت ہار دیتے ہیں۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ جی آئی کیو امپورٹنٹ ہے، لیکن آئی کیو اگر کسی کا ایوریج بھی ہے اور اس کا ای کیو ہائی ہے تو وہ سکسیسفل زیادہ بن سکتا ہے ایز کمپیئر ٹو دوز جن کا آئی کیو اچھا ہے لیکن ای کیو پور ہے۔ کیونکہ ای کیو جو ہے، ایموشنز جو ہیں ہمیں اس قابل بناتے ہیں کہ ہم کس طرح لوگوں کو فیس کر سکتے ہیں، کس طرح اپنی تھاٹس کو مینج کر سکتے ہیں، کس طرح سے ہم اپنے ریلیشن شپ کو امپروو کر سکتے ہیں۔ کسی بھی سکسیس کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں لوگوں کے ساتھ تعلقات بنانے پڑتے ہیں، ہمیں ریلیشن شپ جو ہے انہیں ڈیل کرنا پڑتا ہے، تو ہمیں اپنے ایموشنز کو ریگولیٹ کرنے کے لیے، انہیں مینج کرنے کے لیے اپنے ای کیو پہ کام کرنا پڑتا ہے۔ تو جن لوگ ای کیو اچھا ہے وہ بہت زیادہ سکسیس حاصل کر سکتے ہیں۔ اب بہت سارے لوگ کہیں گے جی میرا تو ای کیو اچھا نہیں ہے تو مطلب میں سکسیسفل نہیں ہو سکتا، تو دیر از اے گڈ نیوز۔ ای کیو ایسا کمپوننٹ ہے ہمارا جو کہ ہم کسی بھی عمر کے حصے میں سیکھ سکتے ہیں۔ ہم اپنے ایموشنز کو ریگولیٹ کرنا جتنا سیکھتے ہیں، ہمارا ای کیو جو ہے اتنا ہی ہائی ہوتا چلا جاتا ہے۔ آج ہم نے جن سیکرٹس کی بات کی ہے سکسیس کے حوالے سے، آپ اس کو اپنی ڈیلی روٹین کا حصہ بنائیں گے اور اپنی سکسیس کے پوٹینشیل کو انلاک کریں گے۔ اسی طرح کی انفارمیٹو ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور سیکشن میں یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کی سکسیس کا کیا راز ہے، یا جو آپ لوگوں کو آج میں نے جو سیکرٹس بتائے ہیں وہ آپ کے لیے کتنے ہیلپ کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے پلیز کنیکٹ وتھ می۔